बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मुस्तफ़ा कमाल। सबसे पहले आपको बताते चले जो बलूचिस्तान की इस वक्त सूरत हाल है, वहां पर अभी भी लकपास के करीब कोयटा से 30 किलोमीटर के फासला पर एक जगह है, वहां पर जो शाहरा जाती है कोयटा की जानिब, वहां पर लकपास के मुकाम पर अभी भी अख्तर मेंगल साहब ने वहां पर अपना जो मार्च के शुरा थे उनको वहां पर बिठाया हुआ है, यानी कि वहां पर धरना दिया हुआ है। और इनकी जो तहरीक थी वो यही थी कि जो बलूचिस्तान की खवातीन हैं, महारंग बलोच हैं, समीदीन बलोच हैं, इनको रिहा किया जाए ईद के मौका पर। अलबत्ता ईद के मौका पर इनको रिहा नहीं किया गया। अभी तक की जो सूरत हाल है वो मैं आपको बताता चलूं कि अख्तर मेंगल साहब ने सूबाई हुकूमत को 2 दिन का अल्टीमेटम दे दिया है। उन्होंने कहा कि अगर आप 2 दिन के अंदर खवातीन को रिहा नहीं करते तो हम कोयटा की जानिब मार्च करेंगे। पहले भी ये जो इनका मार्च था ये कोयटा की जानिब ही था, लेकिन रास्ते बंद होने की वजह से इन्होंने लकपास के मुकाम पर अपने मार्च को ठहराया। वहां पर इन्होंने जो धरना दिया था वो लकपास के मुकाम पर दिया था। लेकिन अभी की जो सूरत हाल है, इन्होंने कहा जी अब अगर आप ये औरतों को रिहा नहीं करते तो हम दोबारा से कोयटा की जानिब मार्च शुरू कर देंगे। अब ये वो तमाम तर सूरत हाल है। आपको बताता चलो कि अख्तर मेंगल साहब के काफिले पर खुदकुश हमला भी हुआ था, वहां पर दहशत गर्दों ने हमला भी किया था। अलबत्ता वहां पर इनके शुरा और अख्तर मेंगल साहब महफूज रहे थे। हुकूमत को, सूबाई हुकूमत को ये चाहिए कि उनकी हिफाजत के लिए सिक्योरिटी फराहम की जाए। यहाँ पर मैं पहले से ही बात करता था कि ईद के दिनों में बलोच नौजवान अगर सड़कों पर गुजार रहा है तो ये सारा साल उनके लिए एक मिसाल कायम रहेगा। सारा साल ये खुद को बताएंगे, जब भी ये किसी हुकूमत से सवाल उठाने जाएंगे तो पहले ये सोचेंगे कि इन्होंने ये जो हमारा पहले वाला मुतालबा था उसको इन्होंने हमें सड़कों पर गुजारने पर मजबूर किया था। यही वो सूरत हाल थी। लेकिन अभी की जो सूरत हाल है वहां पर थोड़ी सी ये जो कशीदगी है वो कम होती दिखाई दे रही है। मिसाल के तौर पर अख्तर मेंगल साहब का ये जो पहले बयान था, जब तक कोयटा का रास्ता नहीं खुलता तब तक लकपास के मुकाम पर धरना जारी रहेगा, लेकिन उसके बाद इन्होंने कहा कि हम 2 दिन का अल्टीमेटम देते हैं हुकूमत को। अब हुआ क्या है कि इनके अल्टीमेटम देने के बाद जो हुकूमत है, जो सूबाई हुकूमत है, उन्होंने समीदीन बलोच को रिहा कर दिया है और उनके साथ कुछ खवातीन थी जो वर्कर्स थे इनके बलोच यकजहती कमेटी के, उनमें से कुछ को रिहा कर दिया, लेकिन अभी तक महारंग बलोच साहिबा को रिहा नहीं किया गया। अलबत्ता ये जो जेस्चर हुकूमत ने फराहम किया है समीदीन बलोच की रिहाई के बाद, इसके बाद उम्मीद है कि बलूचिस्तान की जो सूरत हाल है वो कंट्रोल में आ सकती है। लेकिन अभी तक की जो वो बात है, समीदीन बलोच के रिहा होने के बावजूद अख्तर मेंगल साहब लकपास के मुकाम पर मौजूद हैं। अब एक तरफ तो ये सूरत हाल है, दूसरी तरफ आपको बताता चलूं कि हमारे रियासती इदारों पर अवाम का कितना यकीन है, इसकी एक मिसाल है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको याद होगा कि एक शाहिद बलोच एक नौजवान था जो यूट्यूब पर वीडियोस भी बनाता था, उसके पास एक राइफल थी और वो वाज़ेह तौर पर जो उनका बयान था वो अपनी रियासत से नाराज था। अब वो कहता था कि हमें अगर आप सहूलियत फराहम कर दें, अगर आप हमें स्कूल जॉब्स नौकरियां फराहम करें तो हम ये चोरी डकैती, ये छोटी मोटी ये जो कार्रवाइयां हैं ये हम ना करें। अलबत्ता उसके जो नज़रियात थे, रियासत तो उन नज़रियात को तस्लीम नहीं करती थी, लेकिन उसकी मकबूलियत दिन ब दिन बढ़ती गई और अवाम ने उनको यूट्यूब पर फॉलो करना शुरू कर दिया था। लेकिन शाहिद लुंड बलोच को उमर बलोच ने कत्ल कर दिया था। अब यहाँ पर रियासती इदारों का सवाल ये आता है कि रियासती इदारों को चाहिए था, चाहे वो शाहिद लुंड बलोच जैसा भी था, लेकिन उसके कत्ल का उसको इंसाफ देना चाहिए था। उसकी फैमिली को, उसके दोस्तों को बताना चाहिए था जी हम रियासत है, इसके कत्ल का बदला हम लेंगे। लेकिन हुआ क्या कि अभी तक रियासत ने कोई ऐसा इकदाम नहीं उठाया था, लेकिन जो उसके दोस्त थे उन्होंने अपने शाहिद लुंड बलोच का जो कत्ल किया था उमर बलोच ने, उसको अपनी मदद आपके तहत ही कत्ल कर दिया। अपने खून का बदला इन्होंने खुद हासिल कर लिया। यहाँ पर ये एक रिपोर्ट है, ये मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ। विलागर डाकू शाहिद लुंड बलोच के दोस्त और भाई के मुताबिक उन्होंने उमर लुंड को मार दिया है जिसने शाहिद लुंड को कत्ल किया था। अब ये जो दोनों नौजवान आप देख रहे हैं इन्हीं ने दावा किया है और बताया जाता है कि इन्होंने खुद उसको मारा है। सियासत डॉट पीके का भी यहाँ पर तस्दीकी पैगाम है, वो भी आप देख सकते हैं। यूट्यूबर डाकू शाहिद लुंड को मारने वाला उमर लुंड फायरिंग से कत्ल। सादिकाबाद के इलाके जमाल दीनी वाली के करीब डाकुओं के हमले के दौरान फायरिंग से उमर लुंड, हज़ैफा लुंड और एक राहगीर जाम बहक हो चुका है। यानी कि अब यहाँ पर सवाल ये आता है, मैं आपको बता ये रहा था कि एक तरफ तो इन्होंने अपनी मदद आपके तहत कत्ल कर दिया, इन्होंने भी एक जुर्म ही किया है, ये कोई अच्छा काम नहीं है।
انہوں نے بھی ایک جرم ہی کیا ہے اور ریاست کو چاہیے کہ ان کو بھی پکڑنا چاہیے۔ اب ان چیزوں کو آپ کیسے سولو کریں گے؟ مثال کے طور پر ہماری ریاست کو پہلے چاہیے تھا کہ انصاف فراہم کرے، انہوں نے انصاف فراہم نہیں کیا، انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ہی خود قتل کر دیا، اور اس میں ایک راہگیر بھی جاں بحق ہو چکا ہے۔ اب وہ جو راہگیر جاں بحق ہوا ہے، اب اس کو انصاف کون فراہم کرے گا؟ یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ اب یہاں پر دیکھنے والی بات یہ ہے کہ ایک طرف تو ریاست کے اندر رہنے والے نوجوان اپنی مدد آپ کے تحت اپنے خون کا بدلہ لیتے ہیں، دوسری طرف ہماری ریاست جس کے اپنے بچوں کو اے پی ایس سانحے میں قتل کر دیا گیا، وہاں پر ان کو مار دیا گیا تھا، کتنے زیادہ نوجوان تھے وہاں پر جو ہماری ریاست کے نوجوان تھے، ہمارے آنے والی نسل کی وہ مثال تھے، ان کو وہاں پر قتل کر دیا گیا، دن دہاڑے ان کو قتل کیا گیا۔ البتہ ہوا کیا، اے پی ایس سانحے کا جو ماسٹر مائنڈ تھا وہ ہماری اسی ریاستی اداروں سے نکل گیا، اس کے شکنجے سے نکل گیا، اور وہاں سے ہی اس کو پکڑ بھی لیا تھا، لیکن وہ وہاں سے بھاگ گیا، ابھی تک اس کو گرفتار نہیں کیا گیا، اس کو پکڑا نہیں گیا۔ ہماری ریاست کتنی سنجیدہ ہے ہمیں انصاف فراہم کرنے کے لیے، اس کی یہ ایک مثال ہے۔ دوسری مثال میں آپ کو بتاتا چلوں امریکہ کی۔ امریکہ نے تقریباً یہ جو اس کا کابل میں ان کے فوجیوں کو ہلاک کیا گیا تھا، وہ آج بھی 3 سال گزرنے کے بعد بھی اپنے فوجیوں کا بدلہ لیتا ہے، جو ماسٹر مائنڈ اس کابل حملے میں ملوث تھا ان کو آج بھی پکڑتا ہے۔ ابھی ریسنٹلی ہی پاکستان نے شریف اللہ نامی دہشت گرد امریکہ کے حوالے کیا تھا، اور یہ بھی وہ جو کابل میں حملہ ہوا تھا انہی کے ماسٹر مائنڈز میں سے ایک فرد تھا جس نے وہ حملہ کرنے میں مدد فراہم کی تھی۔ امریکہ 3 سال گزرنے کے بعد بھی اپنے فوجیوں کا بدلہ لیتا ہے، ساری دنیا کے سامنے مثال قائم کرتا ہے۔ پاکستان کی مثال آپ دیکھ رہے، اے پی ایس کا سانحہ ہوا، اس میں جو دہشت گرد جو پکڑا گیا وہ یہاں سے چلا گیا، اس کو کتنا پکڑا گیا اس پر ابھی تک کوئی ہمیں کارروائی دیکھنے کو نہیں ملتی۔ ہمیں چاہیے اپنی جو پالیسیز ہیں ان کو سخت کیا جانا چاہیے۔ ایک طرف جب آرمی چیف صاحب کا یہ بیان تھا کہ ہمیں ہارڈ اسٹیٹ بنانی چاہیے، تو وہاں پر اس کا غلط مطلب بھی نکالا گیا۔ ہارڈ اسٹیٹ کی اگر آپ نے مثال دیکھنی ہے تو چائنا بھی اس کی ہارڈ اسٹیٹ کی ایک مثال ہے، وہ آپ کوریا کی مثال دیتے ہیں لیکن اسی کے ساتھ ساتھ چائنا کی بھی مثال دیا کریں۔ البتہ ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہمیں تمام کو مل کر یہ تمام تر چیزیں سولو کرنی چاہیے، ریاست کی ایک ریٹ قائم کرنی چاہیے یہاں پر۔ البتہ یہ جو جعفر ایکسپریس ہوا، یہ جو ابھی ریسنٹلی ہی رمضان میں یہ جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے، وہاں پر ہمارے اداروں نے بہت اچھا کام کیا، لیکن جعفر ایکسپریس کے معاملے پر ابھی بھی کچھ سوالات اٹھتے ہیں کہ آخر وہ اتنا بڑا سانحہ ہمارے ریاستی اداروں کو پہلے کیوں نہیں پتا چلا۔ یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں۔ ابھی یہاں پر طلال چودھری صاحب کی بھی ایک خبر ہے، وہ بھی میں آپ کو بتانا تو چاہتا تھا لیکن ٹائم بہت زیادہ ہو چکا ہے، اگلے ولاگ میں بہت سی خبریں ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ البتہ ویڈیو کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے۔ اپنے میزبان مصطفیٰ کمال کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔